साजिश है दावत इस्लामी के बारे में। कल परसों भी किसी ने 2-3 दिन पहले भी बताया था कि हमको तो यूं बोलते थे कि वो दावत इस्लामी वाले तो यूं है, अहले बैत को नहीं मानते लोग। तो फिर आकर मैंने देखा तो अहले बैत का रोज डंका बज रहा है, इतना चर्चा हो रहा है, तो ये कैसे हो सकता है, मानते नहीं है। तो ये उनका ज़हन साफ हुआ। तो इससे कितनों को, सोशल मीडिया का दौर, सोशल मीडिया पर भी और वैसे भी कुछ लोगों का ज़हन है इस तरह का, आकर देखे तो पता चले। तो वो एक सुनी सुनाई बातों में आकर बाज लोग इसमें कसदन भी करते होंगे, समझे, वो हम हमारे साथ ऐसा करते होंगे, हम समझ में नहीं आते होंगे उनकी। तो वो हर एक की समझ में कोई दावत इस्लामी आ जाए जरूरी भी नहीं है, लेकिन झूठ बोलना खुदा को क्या जवाब देंगे कि जे हमारा मतलब सूरज चमक रहा है, सूरज के दिन दिहाड़े इनकार करने वाला अंधा भी नहीं हो सकता, अंधे से भी बढ़कर है। अंधे को अंदाजा हो जाता है कि सूरज निकला हुआ है, मेरा ख्याल है कि उसको भी अंदाजा हो जाता है कि सूरज निकला हुआ है। तो इतना है कि अजहर मिन शम्स, हम मतलब इन्हें कि अहले बैत का जिक्र खैर आज से नहीं जमाने से करते आ रहे हैं, फिर भी बोलते अहले बैत को नहीं मानते। तो कैसा माने, यानी किस तरह माने आप बताएं। अल्हम्दुलिल्लाह न्याज़े भी करते हैं, न्याज़े हुसैन के न्याज बॉक्स ये किसी ने सिखाया? दावत इस्लामी ने तो सिखाया अपने को कि न्याज़े हुसैन, न्याज़े अली असगर, किसने सिखाया अपने को? दावत इस्लामी ने तो सिखाया यार। तो फिर भी हम, तुम करो, तुम तो ये करते नहीं हो। आप लोग न्याज खाते हैं, हम न्याज खिलाते हैं। कल आपको खिचड़ा खिलाया था दावत इस्लामी ने, आशिका ने, इमाम अहले सुन्नत आशिका ने साहबा वाले बैत करते, कल खिचड़ा था ना बड़ी रात को। इसमें इफ्तार के बाद कुछ लेट हो गया था, कुछ को जल्दी मिला था, ट्रैफिक जाम हो गई है, कोई मसला हो गया, कुछ लेट जरूर हुआ था। लेकिन कल वो, क्योंकि ये और फैसले के मुहर्रम शरीफ में खिचड़ा खिलाया जाता है नियाज में, तो जायज तो है, कोई हरज तो नहीं है इसमें। तो ये हमने खिलाया था। मैंने कितना खाया था खिचड़ा? इत्तेफाक से मतलब मैं जब मदनी मुज़ाकरे के बाद गया ना घर, तो सीढ़ी के पास पहुंचा तो खिचड़े का थाल जो है ना, कुछ उसमें से खाया हुआ, तो वो किसी मेरे साथ मंगाया उसने। तो मैंने कहा यार ये, उसने पूछा यहाँ खा सकते हैं? यहाँ कैसे खाएं यार? तो फैज़ान मदीना का खिचड़ा फैज़ान मदीना में खाना चाहिए। अब बोला मैं तो अब इसको चख भी नहीं सकता, फिर अब क्या करें, वापस फैज़ान मदीना जाएं, वहां जाके खाएं तो खा सकते हैं। तो मैं मतलब हम थोड़ा चलकर, जहां फैज़ान मदीना की लिफ्ट है, उस लिफ्ट के बाहर खड़े हो गए कि यार वो हिस्सा जो बना हुआ था, भाई ये तो फैज़ान मदीना है, ये भारत फैज़ान मदीना की है। फिर वहां एक चम्मच मैंने खाई थी कल के खिचड़े की, वो भी इत्तेफाक से मुझे मिल गया। तो मैंने कहा हम तो न्याज खिलाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह खाते भी, मेरे बरकत के लिए। और नफ्स भी सारा वो माइल हो गया था, ठंडा ठंडा खिचड़ा था, लेकिन बहरहाल लजीज था, एक चम्मच खाया था। ये से बात पर बात निकली। तो और ये भी मतलब ये समझ में आया कि जब लेकिन फैज़ान मदीना के लिए किसी ने दिया कि फैज़ान मदीना में खिलाओ, यही होता, समझ में यही होता होगा, फैज़ान मदीना के लिए चाहिए तो हाँ ले जाओ, फैज़ान मदीना में खिला दो। तो अब ये कि फैज़ान मदीना के बाहर जाकर कोई खाए, हाँ बच गया, अब कोई इसको बचाने की सूरत नहीं है। अब ये तकसीम हुआ कि भाई अब ले जाएंगे घर, अब जो चाहे जहां खाए, लेकिन ऐसी सूरत भी तो हो तब ना। तो मैंने यही कहा अंदर जाके खाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो यूं मैंने खिचड़ा खाया कल वाला नियाज का। तो नियाजी भी हैं मगर पहले नमाजी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सल्लु अला हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। फरमाने गौसे आजम, है अल्लाह के बंदे, अपनी आरजुएं मुख्तसर और लालच कम कर और दुनिया से रुखसत होने वाले की नमाज की तरह नमाज अदा किया कर। तू हुसैनी हसनी क्यों न मुहियुद्दीन हो, है खिजर मजमे बहरैन है चश्मा तेरा, सुल्तान विलायत है रब की नेमत, अल्लाह की रहमत है बाई से बरकत, है साहिब इज्जत, है बहर सखावत, फरमाओ हिमायत, जाए मुसीबत,
الحمدللہ آج 1447 ہجری کے محرم شریف کی 11ویں رات ہے اور ہم نے الحمدللہ ماہانہ 11ویں شریف کی ہے. آپ نے بھی نہ کی ہو تو کر لیجئے گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. ڈاکٹر عبدالحفیظ اتاری عرض کر رہا ہوں چائنا سے. امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے، حضور بعض اوقات جو حفاظ کرام ہوتے ہیں ان کی عادت ہوتی ہے کہ تلاوت کے دوران وہ تھوڑا موو کرتے رہتے ہیں، تو اگر یہی عادت ہو اور نماز کے اندر بھی اس طرح سے موو کرتے رہیں تو کیا اس سے نماز میں فرق پڑے گا؟ رہنمائی فرما دیں، مدینہ پاک کی حاضری کی دعا فرما دیں. ہلتے جلتے ہیں، یہ موو کرتے رہتے ہیں. نہیں، حافظ جو ہوتے ہیں نا وہ پڑھتے پڑھتے کبھی بعض اوقات تھوڑا سا یوں آگے ہو جاتے ہیں، جھومتے ہیں. بعض اوقات قدم بھی آگے ہو جاتے ہیں گھسیٹتے گھسیٹتے. اچھا چلتے بھی ہیں؟ یعنی چلتے نہیں ہیں، یوں کرتے ہیں. بعض اوقات جو ہے نا پاؤں بھی ان کی یوں ہوتے ہیں نا، تو بعض حفاظ تو ایسے ہوتے ہیں کہ وہ صف مسلح کے آدھے مسلح تک بھی بسا اوقات ایسا ہوتا ہے، لیکن وہ یوں نہیں ہوتا کہ ایک ساتھ آ جائیں، وہ پورا سپارہ جیسے شبین پورا بدن جو ہے وہ حرکت میں ہوتا ہے. جی تو وہ یوں پاؤں باقاعدہ اٹھتے نہیں ہیں، لیکن تھوڑا سا ایک گھسیٹا، پھر تھوڑی دیر بعد تھوڑا سا یوں تو اور گھسیٹ گیا پاؤں. یہ بے خیالی کے اندر ہوتا ہے. یہ نماز کے متعلق نماز میں پوچھ رہے ہیں. اچھا. نماز میں ویسے ارادتن جیسے دائیں بائیں جھومنا، اس کو مکروہ تنزیہ لکھا ہے، ناپسندیدہ ہے. اب اگر کوئی بے اختیار یا اس کی توجہ ہی نہیں تھی اور جھوم گیا یا یوں ہو گیا تو اس کو کیا حکم لگے گا؟ ذرا حافظ صاحب اگر ہوش میں ہی نہیں ہے، جوش میں خالی، اگر تھوڑا ہل جل گئے تو یہ اس کو نماز ٹوٹنا تو کہیں گے نہیں، لیکن ایک ایسا کرنا نہیں ہے. اس کو حافظ صاحبان کو اپنی عادت درست کرنی چاہیے اور اس طرح وہ چلت پھرت نہ کرے. یہ عام طور پہ چھوٹے عمر کے بچے جو ہوتے ہیں نا، چھوٹی عمر جب ہوتی ہے نا تب ایسا ہوتا ہے. بڑے ہو کے عام طور پہ ایسا نہیں کرتے. چھوٹے آپ نہیں کرتے؟ مطلب یعنی جو دیکھا ہے اس حوالے سے کر رہا ہوں. ماشاء اللہ. تو یہ اس سے مطلب بچنا تو ہے، کیونکہ یہ جھومنا نماز میں اس طرح یہ ہے تو منع. جھومتے نہیں، وہ ہلتے آگے ہو جاتے ہیں. اب تو یہ بھی ایک اضافی فعل ہے جس کا نماز کے کچھ سنتوں یا مستحبات سے تعلق نہیں ہے. البتہ یہ کہ ویسے تلاوت کرتے ہوئے اگر کوئی جھومتا ہے تو جھومنا چاہیے، بلکہ حدیث میں نا ہاں میرات المناجی میں سنت لکھا نا کہ نماز میں مطلب یہ تلاوت قرآن کریم میں یوں مطلب اچھا یہ ہے بھی ایک فطری امر ہے، لوگ پڑھیں گے یوں، یہ اچھی بات ہے. علاوہ نماز کے قاری صاحبان ہیں، اب وہ یوں کر کے وہ ہاتھ رکھتے کان پر اور آواز بناتے ہیں. اب اس کی حکمت مجھے نہیں پتا، دیکھا ہے کبھی قاری صاحب پرجوش ہوتے ہیں تو پھر یہ یوں کر رہے ہوتے ہیں. خدا جانے حکمت کیا، کوئی قاری صاحب بھی پیغام دیں گے کہ میں بھی کرتا ہوں مگر میں اپنے استاد کو دیکھ کے کرتا، عادت پڑی ہے میری. تو وہ بولیں گے میں نے بھی دیکھا ہے کہ یوں کرتے ہیں. حکمت کیا ہے پتہ نہیں ہے. میں منع بھی نہیں کرتا کہ نماز میں تو نہیں ہے یہ، لیکن میں جاننا چاہتا ہوں حکمت کیا ہے. یوسف یوں کرتے ہیں، ہاتھ رکھتے ہیں، ہاتھ رکھتے ہیں یوں، جیسے اذان والے اذان دینے والے. واٹ از دس؟ انگلیاں کانوں میں رکھنی ہے. وہ یہ حکمت یہ تھی کہ انگلیاں کانوں میں، پہلے تو مائک نہیں تھے نا، انگلیاں کانوں میں رکھے تاکہ اور زور سے آواز نکالے، مگر اپنے آپ کو یا دوسرے کو تکلیف ہو ایسی آواز نہیں نکالنی. تو اس کو یوں کان میں انگلی ہوگی نا اچھی طرح تو آواز میں فرق پڑے گا. تو اس کو یوں ہوگا کہ ہاں میری آواز ذرا یہ بڑھی جا رہی ہے، دور دور تک جائے نا اذان. یہ حکمت تھی. پہلے مائک نہیں تھے، لیکن اب وہ یہ نہیں کہیں گے اب علت ختم ہو گئی تو اب یوں نو کرے، انگلیاں کانوں میں ڈالنی ہے اب بھی، جب تک علماء منع نہ فرمائیں. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ کانوں میں ڈالے تو کانوں میں انگلیاں ڈال، پھر اس کو حی علی الصلاۃ جھوم کے کر رہے ہوتے، مطلب ہر ایک اپنے اپنے انداز سے لگا ہوا ہے. تو یہ جھومنا نہیں ہے اس میں، اذان میں یوں ہلانا نہیں ہے.
یعنی مصنوعی کپ کپی تاری نہیں کرنی، نارمل یہ کان میں انگلیاں بے شک لگائیں آپ.